बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रियाज बलोच। आज हमारे पास बहुत बड़ी बड़ी खबरें हैं हमेशा की तरह। पहली खबर हम शामिल करते हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अदालती फैसले के बाद जो मखसूस नशस्तें जो है मिल रही हैं, उनमें से 3 मुतासरा जो मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखने वाली अराकीन असम्बली खवातीन हैं, उन्होंने जो है अपील दायर कर दी है उस फैसले के खिलाफ। नजरसानी कहें या अपील कहें, जो भी कहें, वो दायर कर दी है। उनमें इमरान में जो है हुमा अख्तर हैं, उसके अलावा सैयदा आमना बतूल हैं और महजबी अब्बासी हैं। इन तीनों खवातीन ने जो है अपील दायर कर दी है उस फैसले के खिलाफ। उस पर क्या फैसला आता है, अदालत से क्या हुक्म होता है, ये आने वाला वक्त बताएगा। हम दूसरी खबर की जानिब पढ़ते हैं और वो खबर है हमारे पास बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के हवाले से। उन्होंने जेल में सहाफियों से गुफ्तगू की है और उसमें उनका वही बयान था कि मैं सारी जिंदगी जेल में गुजार दूंगा मगर सौदेबाजी नहीं करूंगा। ये उनका बयान था। ये शुरू से उनका बयान चला आ रहा है। जब वो गवर्नमेंट में थे तो तब भी नाजरीन वो यही कहते थे कि मैं इन चोरों को नहीं छोड़ूंगा। गवर्नमेंट में थे, वजीर आजम थे, तब उनका हर खिताब और खिताब के बाद यही होता था कि मैंने इन चोरों को नहीं छोड़ना। लेकिन उनके दौर में कोई चोर इतना ज्यादा को पकड़ा तो नहीं गया था। लेकिन अब जो उन्होंने अपना बयानिया बनाया हुआ है, उसमें आज भी उन्होंने जेल में साथियों के साथ जो गुफ्तगू हुई है, उसमें इमरान खान का यही कहना है कि मैं सारी जिंदगी जेल में गुजार दूंगा मगर सौदेबाजी नहीं करूंगा। उन्होंने बन्नू के वाकया पर कहा है कि मुझे अफसोस है, उनसे इज़हार हमदर्दी है, लेकिन बन्नू के वाकये को हम इसलिए रिपोर्ट नहीं कर रहे कि उसमें काफी सारा सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा चल रहा है हमारी पाक फौज के खिलाफ। जो वहां पर मामला है वो और जो दिखाया जा रहा है सोशल मीडिया पे, चंद लोग दिखा रहे हैं, उनमें बड़ा फर्क है। इस हवाले से हम ये इमरान खान की गुफ्तगू भी बन्नू के हवाले से नहीं करेंगे। उनकी गुफ्तगू और कोई जो है वो चैनल या कोई दिखा देगा आपको। उन्होंने जो बात की, उन्होंने अपने इजहार में यह कहा है कि हुकूमत गिराने या इमरजेंसी लगाने की साजिश हो रही है। अब हुकूमत गिराने या इमरजेंसी लगाने की साजिश, इमरजेंसी की साजिश तो समझ आती है, हुकूमत तो है इनकी नहीं, हुकूमत नून लीग की है। उसको गिराने के हवाले से मतलब इन्होंने एक अपने खदशे का इजहार किया। उसके बाद बुशरा बीबी का जो है एक बयान आया है। बुशरा बीबी ने कहा है कि मुल्क के नंबर 1, 2 और 3, इनको उन्होंने बड़े अजीब से अल्फाज कहे, मैं यहां नहीं कह सकता, पर उसका मुखफ़िफ़ ये था अच्छे लफ्जों में कि ख्याल करना चाहिए इनको, इस मुल्क के सबसे मुखलिस और खुददार को जेल में डाल रखा है। ये बुशरा बीबी ने इमरान खान के बारे में कहा है। और उसके बाद इमरान खान का इस बयान के बाद एक बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि ये सेंसर्ड मीडिया है, ये आपकी बात नहीं चलाएगा। ये मीडिया के बारे में इमरान खान ने बुशरा बीबी को कहा। तो उसके बाद मीडिया के जो नुमाइंदगान वहां मौजूद थे, उन्होंने इमरान खान से नाराजगी का भी इजहार किया। उन्होंने कहा, खान साहब, हम आपकी बात लाइव भी चलाते हैं, तो आप ये कैसे कह सकते हैं हमें सेंसर मीडिया का। तो तमाम बाद में वो बात खत्म हो गई। अब हम अपनी अगली जो है वो खबर की जानिब चलते हैं। ये मारूफ सहाफी जावेद चौधरी साहब का एक तजिया हमारे सामने आया है। बाद में हम उनकी गुफ्तगू भी आपको अभी सुनाते हैं। उन्होंने कहा है कि अदलिया और रियासत के दरमियान मुकाबला है। ये जावेद चौधरी साहब ने कहा। उन्होंने कहा जजेस की अक्सरियत इमरान खान के साथ खड़ी है। जजेस को पल्स का पता होता है, ये नब्ज की बात उन्होंने की है, पल्स का पता होता है और पल्स जो है इमरान खान के साथ है, मतलब अवाम की उन्होंने बात की। और जो उन्होंने दूसरी गुफ्तगू की वो यहां आप वीडियो में देख लें उनकी गुफ्तगू। क्यों है असल में देखिए सर, बेसिकली कोर्ट्स और रियासत के दरमियान मुकाबला है। मैं ऑनेस्टली आपको कहूँ, क्योंकि अदलिया जो है 125 जजेस हैं, जिसके अंदर हाई कोर्ट्स के, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस हैं, उनकी अक्सरियत जो है इस वक्त इमरान खान साहब के साथ खड़ी है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अदलिया जो है वो ज़ाहिर है वो भी पब्लिक के अंदर से होती है और उन्हें पब्लिक की नब्ज़ का पता होता है, उन्हें ये अंदाज़ा होता है कि पल्स क्या है, और पल्स इस वक्त इमरान खान साहब के साथ है। यानी ये अदलिया को हुकूमत का ख्याल, रियासत का ख्याल फेवर कर रही है। ये नून लीग और पीटीआई की लड़ाई नहीं है, ये मियां शहबाज शरीफ और बानी पीटीआई के दरमियान नहीं है। और इमरान खान साहब भी नहीं मानते इसको, कहते हैं मेरी तो उनके साथ लड़ाई नहीं, मैं तो इनसे बात भी नहीं करूंगा, शहबाज शरीफ कौन होता है, ये मेरी लड़ाई जो है वो कहते हैं रावलपिंडी के साथ है। एक मिनट सर, यानी खान साहब की लड़ाई रावलपिंडी के साथ है और कोर्ट्स की तो फिर बराह रास्त ना हुई, कोर्ट फिर आपके ख्याल में सपोर्ट कर रही है खान साहब। वो बेसिकली कोर्ट की जजेस, कोर्ट की लड़ाई इस तरह है कि जो रियासत करना चाहती है, अदालत उसके रास्ते में हाइल हो जाती है। मसलन रियासत जो कहती है कि 9 मई के जो लोग हैं उनका जो ट्रायल है मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ही चलेगा। अब कोर्ट्स कहती है कि नहीं, मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं चलेगा, ये और भी अदालतें हैं जिनके अंदर चलेगा। आगे बढ़ते हैं हम आपको ये बताएं कि पाकिस्तान में पोलियो का 9वां केस भी सामने आ गया है। 9 केसेस हो गए हैं और इनमें से 7 केसेस जो है वो उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है। ये भी केस जो 9वां सामने आया है ये भी बलूचिस्तान से ही सामने आया है। उसके बाद जो है डॉक्टर मुख्तार अहमद बर्र साहब हैं जो पोलियो को देखते हैं पाकिस्तान में, उन्होंने कहा है कि बच्चों के लिए ये खतरा है,
50 سے زائد اضلاع، پاکستان کے 50 سے زائد اضلاع میں پولیو وائرس کی جو ہے نا یہ موجودگی اور یہ کیسز کا نکلنا انتہائی خطرناک ہے. اس لیے حکومت کو ہنگامی بنیادوں پر اس پر کام کرنا ہوگا تاکہ یہ پولیو جیسا مہلک مرض جو ہے اور یہ جو خراب وائرس ہے یہ اس کا مکمل طور پر خاتمہ. اور یہ 9واں کیس اب سامنے آ چکا ہے. ہم اپنی اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں. یہ ہمارے پاس ہے علی امین گنڈا پور صاحب کی حوالے سے ہمارے پاس خبر ہے. وزیر اعلیٰ کے پی کے، انہوں نے گورنر کو، جو ان کے گورنر ہیں کے پی کے، ان کو 1 ارب روپے کا نوٹس جو ہے وہ جاری کرایا ہے. اور انہوں نے یہ نوٹس اس بنیاد پہ کہا ہے کہ جو اپیکس کمیٹی کے اجلاس تھا اس میں گورنر کی جانب سے علی امین گنڈا پور کے خلاف جو باتیں کی گئی وہ حقائق کے منافی تھی. باتیں آپ نے پہلے سن لی تھی جو ہوئی تھی، اور اس کے بعد جو علی امین گنڈا پور پر یہ تھوڑا تھوڑا شک بھی ظاہر کیا جانے لگا تھا کہ یہ عمران خان کے ایجنڈے یا اس سے چیز سے ہٹ رہے ہیں. اس حوالے سے انہوں نے اب اپنے ہی گورنر کو، اپنے صوبے کے گورنر کو یہ ہٹ جانے کا نوٹس بھیج دیا ہے. یہ نوٹس کیا ہوتے ہیں یہ آپ کو، ہمیں سب کو پتہ ہے. اب ہمارے پاس ایک تھوڑی سی عوام کے لیے خبر ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان کے لیے ایک اعزاز آیا ہے سامنے، اور یہ اعزاز کوئی مثبت نہیں ہے. اس اعزاز کو سن لیں. پاکستان پورے خطے میں، جو یہ ہمارا ایشیا ہے، اس خطے میں مہنگی ترین بجلی پیدا کرنے والا پہلا نمبر کا ملک بن گیا ہے. مہنگی ترین بجلی پیدا کرنے والا پہلے نمبر کا ملک بن گیا ہے پاکستان، اور یہ اعزاز پاکستان کو ملا ہے. بے شک یہ نیگیٹو ہے لیکن یہ بھی ایک اعزاز ہے. اس کے بعد ہم اپنی اگلی خبر کی جانب چلتے ہیں. یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے یہ خبر. یہ ہماری اس ولاگ کی آخری خبر ہے لیکن بہت زیادہ اہمیت کی حامل خبر ہے. یہ میاں نواز شریف صاحب جو صدر ہیں مسلم لیگ نون کے اور سابق ہمارے وزیر اعظم پاکستان ہیں، انہوں نے ایک خطاب کیا ہے مری میں، اور وہاں پر مریم نواز صاحبہ بھی ساتھ تھیں. انہوں نے کہا کہ ملک کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا. کہنا تو ان کو یہ چاہیے تھا کہ کیا گیا تھا، لیکن انہوں نے کہا کیا جا رہا. انہوں نے عمران خان کے حوالے سے ایک بڑی بات کی. انہوں نے کہا جی سڑک پر پھرتے شخص کو کہا گیا آؤ تمہیں انصاف دیں. اس بات کا مجھے سمجھ نہیں آیا. انصاف سے مراد ان کی تو یہی تھی کہ انہوں نے سڑک پہ ایک شخص پھر رہا تھا اور اس کو بلا کے اس کو وزیر اعظم کی کرسی پر جو ہے اس منصب پر جو ہے وہ بٹھا دیا گیا. لیکن یہ شکوہ وہ کس سے کر رہے ہیں؟ انہوں نے کھل کے تو نہیں کہا، لیکن آپ کو، ہم کو سب کو پتا ہے کہ وہ پچھلی جو اسٹیبلشمنٹ کی قیادت تھی ان سے جو ہے یہ شکوہ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا جی ملک کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا. سڑک پر پھرتے شخص کو کہا گیا آؤ تمہیں انصاف دیں. انہوں نے بجلی بل کے حوالے سے بات کی. میاں نواز شریف صاحب کا کہنا تھا کہ بجلی کا بل کوئی بھی ادا نہیں کر سکتا، صرف غریب لوگ ہی نہیں، ہر ایک کے لیے مصیبت بن چکا ہے یہ بجلی کے جو بل ہیں، یہ ہر ایک کے لیے. انہوں نے کہا امیر لوگ بھی اس سے تنگ ہیں، صرف غریب تنگ نہیں ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا جی ہم نے اپنے دور میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کر دی تھی. یہ میاں صاحب کا کہنا ہے. اب آپ نے اس پہ فیصلہ کرنا ہے، اپنے کمنٹس میں جو ہے وہ اپنی رائے دینی ہے کمنٹس باکس میں کہ کیا میاں نواز شریف صاحب یہ ٹھیک کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ 2017 تک بجلی کا بل کم اور ڈالر سستا تھا، اب سے تو کم تھا، یہ ٹھیک ہے ان کی بات. اس کے بعد انہوں نے کہا جی ہم نے آئی ایم ایف کو واپس بھیج دیا تھا، مطلب آئی ایم ایف سے ہم نے قرض لینا بند کر دیا تھا. انہوں نے اپنے دور حکومت کی بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ ملک کے ساتھ ظلم کیا گیا، عمران خان کو لا کر ملک کے ساتھ ظلم کیا گیا. کس نے کیا؟ انہوں نے کھل کے واضح بات نہیں کی. اور کہا کہ ترقی کرتا ہوا ملک جو ہے وہ گڑھے میں گرا دیا گیا، ملک کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جا رہا. ایک دفعہ پھر انہوں نے دہرایا اس بات کو، اور یہ کہا کہ فیصلے اب ججز کی طرف جا رہے ہیں. اب میاں محمد نواز شریف صاحب کی جو توپوں کا رخ ہے وہ ججز کی طرف مڑ گیا. انہوں نے کہا کہ فیصلے دینے والوں کو اب بھی سوچنا ہوگا، عوام کی پرواہ کریں. اس سے قبل مریم نواز شریف نے بھی، آپ کو پتہ ہے کہ کل وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحب نے اپنے ایک بیان میں، یہ بیان دیکھ لیں، ایک ہارے ہوئے شخص کو فیور کرنے کے لیے جو آج قوم کا مجرم ہے، قوم کی جو آج جو تکلیفیں ہیں، جو مصیبتیں ہم پر آئی ہوئی ہیں بطور ملک اور بطور کام، وہ اس کا ذمہ دار ہے. آپ دیکھیں اس کو لانے کے لیے آئین کو ری رائٹ کر رہے ہیں. اپنے اس بیان میں انہوں نے، مریم نواز شریف صاحب نے ججز کے بارے میں کیا کہا تھا یہ آپ نے سن لی ہے. اور میاں محمد نواز شریف صاحب نے آج کے اپنے جو ان کا بیان تھا، اجلاس تھا، سولر پینل جو ہے وہ دینے کے حوالے سے، تقسیم کے حوالے سے ان کا مری میں جو اجلاس ہوا، تو اس میں انہوں نے کیا گفتگو کی اور یہ گفتگو کس کس کے خلاف تھی. انہوں نے بائک وقت سپریم کورٹ کے ججز پر بھی بات کی ان کے خلاف، اور جو پچھلی
اسٹیبلشمنٹ کی پچھلی قیادت تھی ان کو بھی انہوں نے تنقید کا بری طرح سے تنقید کا نشانہ بنایا، اور مریم نواز صاحبہ کا بھی آپ بیان سن چکے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔